बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यू सॉल्यूशंस के प्लेटफॉर्म से आज हम डिस्कस करेंगे कि वो सवालात जो अक्सर औकात हमसे पूछे जाते हैं। इसके लिए EFU हमायत काफल की ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर हम जाएंगे। ये इसका लिंक है, इट विल आल्सो बी अवेलेबल इन द डिस्क्रिप्शन। यहाँ पे जाने के बाद आप इसको देखें तो यहाँ FAQs लिखा हुआ है। FAQs stands for frequently asked questions, यानी कि वो सवालात जो हम एक्सपेक्ट करते हैं कि हर नया बंदा हमसे ये करेगा। ये वाले वो चंद सवालात हैं। अगर आप ये चंद सवालात इनकी आपको समझ आ गए तो आई होप कि आपको ये सारे का सारा कॉन्सेप्ट बहुत इजीली समझ में आ सकता है। हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे। ये आप अपने मोबाइल फोन के ऊपर भी ओपन कर सकते हैं। अब यहां पे जाके हम देखते हैं FAQ तकाफल के बारे में पूछे जाने वाले अक्सर सवालात। इसमें सबसे पहला सवाल जो लिखा हुआ है कि व्हाट इज तकाफल। तकाफल क्या है? तकाफल इज अ म्यूचुअल अरेंजमेंट बिटवीन द पार्टीज इन व्हिच दे एग्री टू प्रोवाइड मटेरियल असिस्टेंस टू वन एंड अदर आर अ ग्रुप। इसको हम इस्लामिक इंश्योरेंस भी कह सकते हैं, इसको हम म्यूचुअल इंश्योरेंस भी कह सकते हैं। बहुत सारे लोग मिले, उन्होंने कुछ पैसे इकट्ठे किए और ये अहद किया कि आने वाले वक्त में हम सारे लोगों में से जिसको मसला दरपेश होगा उसकी मदद करने के लिए ये पैसे इस्तेमाल किए जाएंगे और ये सारे का सारा एक शरिया बोर्ड की जेर निगरानी किया जाता है। दिस इज द कॉन्सेप्ट ऑफ तकाफुल। इसमें दूसरा सवाल जो पूछा जाता है कि व्हाट आर द की कंपोनेंट्स ऑफ तकाफुल। तो तकाफुल के अंदर कौन कौन से मेन कंपोनेंट्स होते हैं? द की कंपोनेंट्स ऑफ तकाफुल आर एज फॉलोज। इसमें सबसे पहले कि तकाफल इज अ म्यूचुअल अरेंजमेंट, कि ये एक म्यूचुअल अरेंजमेंट होता है बिटवीन पार्टीज। ये पार्टीज के दरमियान भी हो सकता है, ये मुख्तलिफ लोगों के दरमियान भी हो सकता है। इसके बाद अगले इसके जो 4 पॉइंट हैं वो ये कि इंडिविजुअल्स इन द कम्युनिटी कम टुगेदर ऑन द कॉमन प्लेटफॉर्म एंड कंट्रीब्यूट इन वक्फ फंड। वक्फ फंड इज बेसिकली ब्यूटी ऑफ तकाफल। अब ये सारे लोग मिलते हैं, वक्फ फंड के अंदर पैसे डालते हैं और इस सारे वक्फ फंड को ऑपरेट करता है एक ऑपरेटर, जिसको हम तकाफल ऑपरेटर भी कह सकते हैं। उसके बाद दूसरा कंपोनेंट इसका तकाफल ऑपरेटर एक्ट्स एज एन एडमिनिस्ट्रेटर ऑफ द वक्फ फंड। अब वो सारे पैसे जो उन लोगों ने इकट्ठे किए, अब ये उन सारे पैसों का ऑपरेटर होता है। इसको हम मैनेजर भी कह सकते हैं, इसको हम वकील भी कह सकते हैं और इसको हम एडमिनिस्ट्रेटर भी कह सकते हैं। Any participant who suffers or occurs a financial loss is compensated from this वक्फ फंड। कि कोई भी बंदा जिसको कोई हादसा दरपेश हो उसकी कंपनसेशन की जाएगी इस वक्फ फंड के अंदर से। और सबसे अहम बात जो इंश्योरेंस से तकाफुल को सेपरेट करती है या इसका जो मेन फर्क है वो ये कि एट द एंड ऑफ एवरी ईयर एनी एक्सेस अमाउंट or surplus amount left in the waqf fund after paying off the claims and meeting expenses may be distributed among the participants। इसका मफहूम ये है, इसका खुलासा ये है कि अगर 100 रुपया वक़्फ फंड में था, 50 रुपए हादसात से निपटने के लिए इस्तेमाल होंगे, जो बाकी 50 बचेंगे वो इंश्योरेंस के बरक्स अपने शुरका के अंदर तकसीम कर दिए जाएंगे। यानी कि वो पैसे कंपनी अपने पास नहीं रखेगी, वो तकाफल ऑपरेटर अपने पास नहीं रखेगा। दे विल बी डिवाइडेड अमंग द पार्टिसिपेंट्स। इससे अगला क्वेश्चन ये कि इस तकाफल मीट फॉर मुस्लिम्स ओनली, कि क्या ये तकाफल मुसलमानों तक ही महदूद है? सर्टेनली नॉट। कोई बंदा भी तकाफल ले सकता है जो भी इसमें दिलचस्पी रखता हो, जो सूद से पाक सरमायाकारी और तहफ्फुज़ चाहता हो, वो तकाफल को ले सकता है। व्हाट इज तकाफल ऑपरेटर? तकाफल ऑपरेटर क्या होता है? तकाफल ऑपरेटर वो बंदा होता है या वो कंपनी होती है या वो इदारा होता है जो इस सारे नज़्म नसब को चला रहा होता है। जो शुरका से पैसा आता है उसको इस्तेमाल करना, सरमायाकारी में लगाना, उसके फंड्स को मैनेज करना, वक्फ फंड को मैनेज करना, हादसे की सूरत में शुरका को पैसे तलाफी की सूरत में देना, जो ये सारे काम करे दैट इज तकाफल ऑपरेटर। अगर वो कोई इंडिविजुअल कर रहा हो तो वो तकाफल ऑपरेटर होगा, अगर कोई कंपनी कर रही हो तो वो तकाफल ऑपरेटर होगी। व्हाट इज द कंट्रोलिंग डॉक्यूमेंट्स फॉर तकाफल एज पर रेगुलेशन? इसको समझने के लिए पहले मैं आपको ये बताऊं कि जैसे इस वक्त पाकिस्तान के अंदर जितना भी नज़्म नस्ब चलाया जा रहा है,
یہ پاکستان کے آئین جو 1973 میں بنا تھا یہ اس کے مطابق ہی چلایا جا رہا ہے۔ اسی طرح انشورنس اور تکافل کا نظام چلانے کے لیے، اس سارے نظم و نسق چلانے کے لیے یہ 3 آرڈیننس ہیں جن کے تحت یہ سارا مینج کیا جا رہا ہے۔ سب سے پہلا انشورنس آرڈیننس 2000، انشورنس رول 2002 اور تکافل رول 2012۔ یہ وہ آرڈیننس ہیں، یہ وہ ریفرنس پیپرز ہیں جن کے تحت یہ سارا انتظام و انصراف چلایا جا رہا ہے۔ اس کے بعد اگلا کوشچن یہ ہے کہ ہو از دی ریگولیٹر فار تکافل ان پاکستان۔ جیسا کہ پاکستان کے اندر جتنے بھی بینک کام کر رہے ہیں دے آر آل ریگولیٹڈ بائی اسٹیٹ بینک آف پاکستان۔ سملرلی پاکستان کے اندر جتنی بھی انشورنس کمپنیز یا تکافل کمپنیز کام کر رہی ہیں these are all regulated by Securities and Exchange Commission of Pakistan۔ یہ وہ ادارہ ہے جو ان ساری کمپنی کو ریگولیٹ کرتا ہے۔ جو کمپنی یہاں سے رجسٹرڈ ہوگی وہ لیگل ہوگی، جو یہاں سے رجسٹرڈ نہیں ہوگی وہ لیگل نہیں ہوگی۔ اگلا کوشچن یہ ہے کہ واٹ از مینڈ بائی کنٹریبیوشن، کہ کنٹریبیوشن کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ کنٹریبیوشن مینس دی اماؤنٹ پے ایبل بائی دی پارٹیسپینٹ ٹو این آپریٹر انڈر آ تکافل کانٹریکٹ۔ اس کو بہت سادہ لفظوں میں اگر میں کہوں تو وہ قسط یا وہ پریمیم یا وہ پلان کی پالیسی یا وہ رقم جو آپ سالانہ یا بائی اینولی آپ ادا کرتے ہیں وہ آپ کا کنٹریبیوشن ہے۔ اس کے بعد آگے تھا کہ واٹ از وکالہ فی۔ اگلا کوشچن یہ ہے کہ واٹ از وکالہ فی، کہ وکالہ فی کیا ہوتی ہے؟ دی ٹرم وکالہ ایجنسی از ڈیرائیوڈ فرام دی ورڈ وکیل ایجنٹ۔ آپ بہت سادہ لفظوں میں کہہ رہے ہیں کہ وکالہ جو ہے یہ وکیل سے جو ہے وہ نکلا ہے، اور وکالہ فی کا مطلب ہو گیا کہ ایجنٹ کی فیس۔ یہ وہ فیس ہوتی ہے کہ جو تکافل کمپنی لیتی ہے اپنے شرکاء سے ان کے فنڈز کو مینج کرنے کے لیے، اس کو ہم وکالہ فیس کہتے ہیں۔ واٹ از مینڈ بائی پارٹیسپینٹ، پارٹیسپینٹ کیا ہوتا ہے؟ اب جتنے بھی لوگ کسی بھی کمپنی میں ملتے ہیں، پیسے جمع کرواتے ہیں، پالیسی خریدتے ہیں، وہ سارے پارٹیسپینٹس ہوتے ہیں، وہ سارے کے سارے شرکاء ہوتے ہیں۔ دی نیکسٹ کوسچن از واٹ از مینڈ بائی حمایہ۔ یہ ای ایف یو کا حمایہ تکافل جو ہے اس میں لفظ حمایہ کا کیا مطلب ہے؟ حمایہ ڈیفائنڈ ایز پروٹیکشن ان عربک، کہ عربی میں حمایہ کا لفظی مطلب ہوتا ہے تحفظ۔ اس طرح ای ایف یو اپنے شرکاء کے لیے جو تکافل کے ساتھ لفظ استعمال کرتی ہے اس کا جو مطلب ہے وہ یہ ہے کہ تحفظ، یعنی کہ ای ایف یو کا تحفظ پلان اس کو کہہ سکتے ہیں۔ آگے آ جاتا ہے کہ وائی چوز ای ایف یو حمایہ لائف تکافل سیونگز پلان۔ اس کی کافی ساری ریزنز ہیں کہ یہ بہت پرانی کمپنی ہے، یہ شرعی اصولوں کے عین مطابق کام کرتی ہے وغیرہ وغیرہ۔ ہو از تکافل آپریٹر، یہ پہلے بھی اوپر بیان کیا کہ تکافل آپریٹر کون ہوتا ہے؟ کوئی بھی کمپنی، کوئی بھی ادارہ یا وہ شخص جو اس سارے انتظام و انصرام کو دیکھ رہا ہوتا ہے، مینج کر رہا ہوتا ہے، that is تکافل operator۔ The next question is what is an investment linked plan؟ investment linked plan کیا ہوتا ہے؟ An investment linked plan is a plan that combines investment and protection into the plan۔ یعنی کہ ایسا پلان جس کے اندر سرمایہ کاری کے ساتھ ساتھ تحفظ کو بھی شامل کیا جائے اس کو ہم انویسٹمنٹ لنکڈ پلان کہیں گے۔ The next question is what is frequency of contribution؟ کہ کنٹریبیوشن کی فریکوینسی کیا ہوگی؟ جو آپ نے کمپنی کے ساتھ سالانہ پیسے یا سالانہ قسط دینا طے کی یا سالانہ پارٹیسپیشن جو آپ نے طے کیا وہ آپ سال کے بعد دیں گے، سال میں 2 مرتبہ دیں گے، 4 مرتبہ دیں گے یا ماہانہ دیں گے، اس کو ہم بولیں گے فریکوینسی آف کنٹریبیوشن، کہ آپ کنٹریبیوشن کتنی مرتبہ سال کے اندر دیں گے۔ مثال کے طور پر آپ نے 1 لاکھ روپے سالانہ کا ایک پلان خریدا، اب اس میں کافی آپشن ہو سکتے ہیں کہ سال بعد آپ 1 لاکھ روپیہ پے کریں یا سال میں 2 مرتبہ یا سال میں 4 مرتبہ۔ This is called frequency of contribution۔ The next question is what is level of تکافل benefit I can apply for؟ The تکافل benefit depends on your total contribution۔ اب یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ نے کتنا کنٹریبیوشن دیا۔ خدا رخواستہ کسی حادثے کی صورت میں ایک بندے نے 10,000 کا پلان خریدا تھا، ایک بندے نے 1 لاکھ کا پلان خریدا تھا، اب اس میں جو لیول آف پروٹیکشن ہوگا وہ اس کی سرمایہ کاری کے حساب سے، اس کے پروٹیکشن کے حساب سے ہی دیا جائے گا۔ جس نے زیادہ کنٹریبیوٹ کیا ہوگا اس کو زیادہ تحفظ دیا جائے گا، زیادہ انویسٹمنٹ دی جائے گی۔
جس نے کم کیا ہوگا اس کو کم ملے گا. آئی ہوپ کہ آپ کو یہ بنیادی سوالات سمجھ میں آگے ہوں گے. If you still have any query, feel free to write here in the comment box and I am here to reply you in least possible time.